पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की मईशत के साथ-साथ सियासत सहाफ़त का तो आपको मालूम ही है, लेकिन मईशत का अभी तक भुरकस निकला हुआ है और कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं आ रही। कल पीआईए की एक नीलामी थी और पीआईए को नीलाम किया जाना था, लेकिन कोई भी नहीं आया और एक पार्टी आई और उसने 10 अरब रुपए की कीमत लगाई। आप ज़रा सोचें कि 10 अरब रुपया और वो भी पीआईए, तो 10 अरब का आजकल आता क्या है? इस्लामाबाद में कोई अच्छा प्लॉट भी, एक नॉर्मल प्लॉट भी 10 अरब रुपए का नहीं आता। कमर्शियल प्लॉट अगर आप लेने चले जाएँ तो उसकी कीमत जो है कमर्शियल प्लॉट की वो 10 अरब रुपए, एक नॉर्मल साइज़ का प्लॉट जो है। और इसी तरीके से आप डीएचए में चले जाएँ, आप बहरिया टाउन चले जाएँ, तो कमर्शियल प्लॉट्स की वहाँ पे ज़रा कीमत देखें और छोटे एक इंतहाई वो कहना चाहिए कि हाँ, 1000 गज का अगर कमर्शियल प्लॉट है तो वो भी कम से कम आपको 2 ढाई अरब रुपए में मिलेगा। तो ये सिचुएशन इस वक्त चल रही है और 10 अरब रुपए उन्होंने पीआईए की कीमत लगाई और उसके साथ उन्होंने ये भी पूछा कि हमारे कुछ प्लॉट्स हैं तो क्या वो इसमें एडजस्ट हो जाएंगे। यानी वो पूरे का पूरा पीआईए जो है वो 2 4 6 प्लॉट दे के वो खरीदना चाह रहे थे पैसों के बगैर। तो ये तो है इनकी कारकर्दगी। और पिछले जब से आए हैं ये एक काम जो है इस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ था, प्राइवेटाइजेशन पे। तो बहरहाल देखते हैं कि पीआईए को ये सारा ड्रामा करके आखिर किसके हवाले करना है, क्योंकि होता तो यही है पाकिस्तान में जी कि एक एक्सरसाइज शुरू की जाती है और बताया जाता है कि हो देखें जी 10 अरब रुपए लगा था तो हमें नहीं दिया, तो अब ज़रा ये एक अच्छी कीमत लग गई थी, हमने कहा कि बस दे दें, हम छोड़ें ज़ाब्तों को, कायदों को, क्या है तो इसके हवाले करते हैं। तो लगता यही है कि पहले से किसी का फाइनल किया हुआ है इन्होंने और वो कोई ना कोई हुक्मरान ख़ानदान होगा या फिर हुक्मरान ख़ानदान के साथ कोई सहूलतकार होगा, तो उनका आपस में ये मिली-भगत से ये कुछ ना कुछ इसका औने-पौने दामों करेंगे। ये स्कैंडल भी किसी वक़्त आ जाएगा। तो फ़िलवक़्त ये है कि 10 अरब रुपए का मज़ाक जो है वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के साथ किया गया और अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने बाकायदा तौर पे वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो हैं, उन्होंने चिट्ठी लिखी है फेडरल गवर्नमेंट को और उन्होंने कहा है कि जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पीआईए खरीदने के लिए तैयार है, ये कौमी असासा है, एक कौमी निशान है, तो हम इसको खरीदने के लिए तैयार हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पीआईए को। देखते हैं अब उसको क्या जवाब दिया जाता है और अगर वाक़तन अगर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले कर दिया जाए तो मेरा ख्याल है 10 अरब रुपए जी क्या है। ये तो एक आदमी की ऐसी पाकिस्तान में ऐसे-ऐसे नॉर्मल कारोबारी लोग बैठे हैं, तो उनके लिए तो कुछ भी नहीं है। तो बहरहाल देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को क्या जवाब दिया जाता है। इसी तरीके से जी आलमी मालियाती फंड का जो मामला है, इमदादी पैकेज का हसूल है वो ताख़ीर का शिकार है और इस दौरान पाकिस्तान की जो गैर मुल्की इमदाद जो है वो रवां माली साल की पहली तिमाही जुलाई ता सितंबर में 60% कम होकर 2.3 अरब डॉलर रह गई। पिछले साल ये 5.73 अरब यानी कि पौने 6 अरब डॉलर इमदाद मिली थी, लेकिन इस दफ़ा ये मिली है 2.25 अरब डॉलर, सिर्फ 60% कम हो गई है। और ये रिपोर्ट है जी, डॉन अखबार की रिपोर्ट है और उसमें एक बाकायदा तौर पे इसके अदाद शुमार भी दिए हुए हैं और गैर मुल्की इक़्तिसादी इमदाद से मुतालिक अपनी माहाना रिपोर्ट में FEA ने जो है वो इक़्तिसादी उमूर डिवीज़न का उन्होंने कहा है कि जी AED ने कहा है कि मुल्क में इक़्तिसादी उमूर डिवीज़न ने कहा है कि पहले इस तिमाही में 19.4 अरब डॉलर के सालाना हदफ के मुकाबले में 1.3 अरब डॉलर मौसूल हुए, यानी 20 अरब तकरीबन साढ़े 19 अरब डॉलर हदफ था, साढ़े 19 अरब डॉलर हदफ था, लेकिन मिला कितना 1.3 अरब डॉलर। ऑलमोस्ट आप इसको पता नहीं आप इसका ये मैक्सिमम बनेगा शायद 10% या 5% बनेगा, इससे ज़्यादा तो नहीं बनता जो हदफ मुकर्रर किया हुआ था, क्योंकि अगर आपका 10 अरब डॉलर है तो उसमें अगर आपका 1 अरब डॉलर आता है तो 10% है जी और इसी तरीके से ये आपका 1.3 अरब डॉलर सिर्फ आया है। तो ये अदाद शुमार गुज़श्ता साल वसूल होने वाले 3.527 अरब डॉलर के मुकाबले में नुमाया कमी की अक्कासी करते हैं, जबकि सालाना हदफ 17.6 अरब डॉलर था। 17.6 अरब डॉलर था, उसके मुकाबले में 3.527 अरब डॉलर मिले, यानी कि 3.5 अरब डॉलर मिले और इस बार जो था वो 19.5 अरब डॉलर था, तो 1.3 अरब डॉलर मौसूल हुए। तो ये सितंबर के आखिरी दिन IMF की तरफ से दिए गए तकरीबन 1 अरब डॉलर का कोई जिक्र नहीं है, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अलग से रिकॉर्ड किया हुआ है। तो ये तो आपकी है
حال و احوال جو ہے معیشت کا حال یہ ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ پوری کی پوری ایک مفصل رپورٹ ہے جس کا لب لباب یہ ہے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ کافی پتلے ہیں اور پاکستان کو مشکلات کا سامنا موجود کرنا پڑ رہا ہے۔ بس آنیاں جانیاں ان کی دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں جناب بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن حقیقت میں کچھ نہیں ہو رہا۔ اکتوبر میں ایف بی آر کو انکم ٹیکس ریونیو میں بھی تقریباً 100 ارب کا شارٹ فال کا سامنا کرنا پڑا جی ایف بی آر کو۔ ایف بی آر نے اکتوبر میں 880 ارب روپیہ ٹیکس جمع کیا اور ہدف تھا 980 ارب روپیہ۔ 980 ارب روپیہ ہدف تھا، 880 ارب روپیہ جمع کیا، 100 ارب روپے کا یہ خسارہ ہے جو کہ ان کو لے ڈوبے گا۔ جولائی تا اکتوبر ٹیکس وصولی 3532 ارب روپے رہی اور جولائی تا اکتوبر ٹیکس شارٹ فال 191 ارب تک پہنچ جائے گا۔ اور اس کے لیے پھر آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ کا ٹیکس ریونیو اکٹھا نہیں ہو رہا تو ایسی صورت میں پھر آپ پہ ایک اور پریشر آتا ہے، پھر منی بجٹ لایا جاتا ہے، پھر مزید ٹیکس اکٹھے کیے جاتے ہیں تو وہ ٹیکس بھی آپ کو دینا پڑیں گے۔ تو مریم صاحبہ جی، ایک طرف تو میڈیا مالکان میں اربوں روپے کے اشتہارات تقسیم کر رہی ہیں اور یہ پیسہ میرا اور آپ کا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ یہ اپنی جیب سے پیسے نہیں دیتے، یہ گورنمنٹ کے پیسے نہیں ہوتے، یہ میرے اور آپ کے پیسے ہوتے ہیں۔ ہم جو ٹیکس دیتے ہیں یہ ٹیکس کا پیسہ جو ہے یہ آگے پھر اس کی بندر بانٹ کرتے ہیں۔ تو مریم صاحبہ ان اربوں روپے کو استعمال کر رہی ہیں اپنی ذاتی تشہیر اور ذاتی فائدے کے لیے اور سیاسی فائدے کے لیے۔ اخبارات، میڈیا، الیکٹرانک میڈیا ان کو اشتہارات کی مد میں کل یہ خوشخبری سنائی صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہ جناب میڈیا مالکان کے لیے ہمارے پاس بہت کچھ ہے، ہم نے بہت زیادہ جو فنڈز اشتہارات کی مد میں رکھے ہوئے ہیں اور ہم کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آنے دیں گے، میڈیا مالکان کو بس بے فکر رہیں، لیکن صرف یہ ہے کہ ہمارے مفادات کا خیال رکھنا ہوگا۔ تو ایک طرف تو یہ ہے، دوسری طرف صحافیوں کے لیے، صحافیوں کو برائب کرنے کے لیے بھی 3200 جو پلاٹ ہیں وہ مختص کیے جا رہے ہیں، لیکن غربت جو ہے وہ مسلسل اس میں اضافہ ہو رہا ہے اور ایک ماہ میں مہنگائی کی شرح میں مزید اضافہ ہو گیا، کیونکہ پچھلے تقریباً ایک مہینہ پہلے جی اسی مہینے یعنی کہ اکتوبر میں پچھلے مہینے اخباروں کو اشتہار دیا گیا، ٹیلی ویژن چینلز کو اشتہار دیا گیا اور ایک کمپین لانچ کی گئی کہ ہم مہنگائی کے معاملے میں سنگل ڈیجٹ میں آ گئے ہیں اور مہنگائی میں کمی ہو رہی ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ نہ اس وقت کمی ہو رہی تھی نہ اس وقت کمی ہو رہی ہے۔ اور یہ جو لیٹسٹ ہے یہ اب ادارہ شماریات ہے، میرا اور آپ کا ادارہ نہیں ہے، یہ گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا۔ انہوں نے جو اعداد و شمار جاری کیے ہیں اس کے مطابق پچھلے ایک ماہ میں جی جو جولائی تا اکتوبر ایک ماہ میں مہنگائی کی شرح میں 1.23% مزید اضافہ ہو گیا اور جولائی تا اکتوبر مہنگائی کی شرح 8.68% رہی۔ اب یہ جو 8.68% رہی ہے جی یہ مہنگائی، جس کو یہ سنگل ڈیجٹ کہتے ہیں، یہ اس سے پہلے جو ہے وہ 40% مہنگائی ہو چکی ہے۔ اس 40% کو یہ کہتے ہیں کہ پہلے چونکہ 12%، 20%، 30%، 40% تک گئی ہے تو اس لیے اب مہنگائی اس حد تک اضافہ ہو رہا ہے، تو وہ 40% کو اب شامل حال رکھا کریں اور اگر مجموعی مہنگائی جو ہے ان کے دور میں جو ہوئی ہے وہ اب تک ہو چکی ہے تقریباً 50% ہو چکی ہے۔ 100 روپے کی چیز 150 روپے کی ہو چکی ہے، 1000 روپے کی چیز 1500 روپے کی ہو چکی ہے۔ یہ مجموعی طور پر ہے، لیکن یہ چونکہ گورکھ دھندا ہے اس لیے اس کو وہ کہتے ہیں کہ جی کمی آ رہی ہے، کمی نہیں آ رہی، مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ادارہ شماریات کے مطابق گزشتہ سال کی نسبت مہنگائی کی شرح میں 7.17% اضافہ ہوا ہے اور شہروں میں مہنگائی کی شرح میں 1.05 اضافہ ہوا ہے، دیہاتوں میں مہنگائی کی شرح میں 1.49% اضافہ ہوا ہے۔ تو شہروں میں سبزیاں 12.9% یعنی کہ 13%، پیاز 8% مہنگی ہوئی ہے، گندم مہنگی ہوئی ہے جی، دال چنا مہنگی ہوئی ہے، چکن یعنی کہ مرغی کا گوشت مہنگا ہوا ہے اور ایک ماہ میں شہروں میں چینی، دال، چاول، دال چنا، یہ شہروں میں دال چنا سستی ہوئی ہے جی شہروں میں۔ تو دیہات میں سبزیاں مہنگی ہوئی ہیں، دیہاتوں میں یعنی کہ آپ اندازہ کریں، آپ جہاں پہ جہاں کی فصلیں ہیں
تو یہ سچویشن اس وقت بتائی جا رہی ہے، اور دیہاتوں میں بھی جو چیزیں مہنگی ہوئی ہیں، شہروں میں بھی ایک سال میں گوشت 20.35% مہنگا ہوا ہے۔ یہ ہر چیز اس میں مسلسل جو آ رہی ہے جی، کوئی چیز بھی سستی نہیں سوائے گندم کے، اور گندم کا جو سستا کیا انہوں نے، اس کے نتیجے میں ہمارا جو کسان ہے پنجاب کا، وہ فقیر ہو گیا ہے، اور اس کے ہاتھ میں کشکول ہے، اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔